बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल लीगल ईगल्स। आज का जो हमारा टॉपिक है वो जनरल पब्लिक के लिए है, हर उस शख्स के लिए है जो इस चीज़ से डरते हुए प्रॉपर्टी नहीं खरीदता कि कहीं उसके साथ कोई फ्रॉड ना हो जाए। क्योंकि हमारे मुल्क के अंदर सबसे ज़्यादा जो ज़ेर इल्तवा मुकदमात हैं हमारी अदालतों में, नीचे निचली अदालतों से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक, उसमें सबसे ज़्यादा जो बड़ी तादाद है वो प्रॉपर्टी के फ़्रॉड के मुकदमात के हवाले से है। लोगों की लिटिगेशन ऐसे मुकदमात में उनके नस्ल दर नस्ल चल रही होती है, जिसमें दादा ने कोई प्रॉपर्टी ख़रीदी होती है और वो पोते तक वो केसेस चल रहे होते हैं। आज हम ये व्लॉग बनाने का मकसद आपको बहुत ही मुख्तसर चंद आपको पॉइंट्स बताने हैं जो अगर आपके जहन में रह जाएंगे तो आपके साथ कभी भी प्रॉपर्टी का कोई फ्रॉड नहीं होगा। टोटल 5 चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करूंगा, 5 पॉइंट्स शेयर करूंगा। अगर आपने वो पॉइंट्स अपनी ज़िंदगी में याद रख लिए तो कभी भी आपको किसी किस्म के फ्रॉड का सामना नहीं करना पड़ेगा। इस तरह की ख़रीदो फरोख्त में प्रॉपर्टी की कोई दुकान हो, मकान हो या प्लॉट हो, सिर्फ 5 जो बुनियादी चीज़ें हैं वो आपने जहन में रखनी है जब भी आप कभी ऐसी कोई ट्रांजैक्शन करने जाएं। सबसे पहली चीज़, जिस किसी के साथ भी आप ये लेन देन करने जा रहे हैं प्रॉपर्टी ख़रीदने के लिए, जिससे जा रहे हैं, कोई बंदा आपको ऑफ़र करता है जी कि ये मेरी दुकान है, मकान है या प्लॉट है, मैं ये बेचना चाहता हूँ, और आप उसको ख़रीदने के लिए रज़ामंद हैं, तो आपने जो उस बंदे से जो पहली चीज़ पूछनी है कि जो बंदा आपको ये बेच रहा है, क्या वो प्रॉपर्टी, क्या वो दुकान, मकान या प्लॉट उसके अपने ज़ाती मलकियत में है, उसके अपने नाम पर उसके कागज़ात, जो रेवेन्यू रिकॉर्ड है, जो भी उसका मलकियत का सबूत है, क्या वो उसके अपने नाम पर है, कहीं वो किसी और के बिहाफ पे तो कोई ट्रांजैक्शन नहीं कर रहा। अगर उसके अपने नाम पे है तो आपने उससे उन तमाम डॉक्यूमेंट्स की डिमांड करनी है जो उसकी मलकियत को साबित करते होंगे। मलकियत को साबित करने वाले कागजात में, जैसे हम बहुत सारी चीज़ों में पहले भी आपको बता चुके हैं कि उसमें रजिस्ट्री हो सकती है, उसकी फ़र्द हो सकती है, जहाँ जिस किसी गवर्नमेंट अथॉरिटी के पास उस प्रॉपर्टी का इंदराज होता है वहाँ की रसीदात हो सकती हैं। ये सारी चीज़ें जब आप उससे मांगेंगे तो उससे एक चीज़ क्लियर हो जाएगी कि ये जो आप चीज़ ख़रीदने जा रहे हैं ये उस बंदे की मलकियत में है। दूसरी चीज़ जो सबसे फ़ौरन, पहली चीज़ के फ़ौरन बाद जो आपका काम करने वाला है, जो मलकियत के सबूत, जो मलकियत के कागज़ात, दस्तावेज़ात आपको दिए जाते हैं जो वो प्रॉपर्टी बेच रहा है, उनकी वेरिफिकेशन आप उसको ख़ुद भी कर सकते हैं, आप थ्रू समबडी कोई लॉयर भी कर सकते हैं, लेकिन आपने उनको हर वो जगह जहाँ पर उनका रिकॉर्ड है वहाँ पे जाके उनको वेरीफाई करना है। अगर वो रेवेन्यू रिकॉर्ड में है, तहसीलदार के ऑफिस में है, पटवारी के पास है, किसी डेवलपमेंट अथॉरिटी के पास है, LDA, MDA, GDA, किसी के पास भी है, तो आपने वहाँ पे जाके उनको वेरीफाई करना है कि जो वो कागज़ात आपको दिए गए हैं वो कागज़ात उस अथॉरिटी के रिकॉर्ड के मुताबिक भी दुरुस्त हैं। जब आप ये वेरीफाई करने जाएंगे तो आपको ऑटोमेटिकली ये भी पता चल जाएगा कि ये जो जायदाद, प्रॉपर्टी, कोई दुकान, मकान या प्लॉट जो आप ख़रीदने जा रहे हैं, कहीं इसके ऊपर कोई अदालती कार्रवाई तो नहीं, कहीं अदालत की तरफ से कोई कदगन तो नहीं लगी हुई कि ये प्रॉपर्टी जो है वो आगे ट्रांसफ़र नहीं हो सकती, कहीं इसका कोई और हिस्सेदार तो नहीं, कहीं ये आपको गलत डॉक्यूमेंट्स तो नहीं दिए गए। तो वो सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएंगी। उसके बाद तीसरी चीज़, जो एक ऐसी सूरत हाल हो सकती है कि जो बंदा आपको ये जायदाद बेचना चाह रहा है, प्रॉपर्टी बेचना चाह रहा है, वो कहता है कि जी मैं इस प्रॉपर्टी का खुद मालिक नहीं हूँ लेकिन इसका मुख्तार आम हूँ। क्योंकि मुख्तार आम कानून के मुताबिक जो है वो, अगर उसके अंदर वो सारी चीज़ें लिखी हुई हैं, मुख्तार आम का मतलब ये होता है कि उसके पास तमाम इख्तियारात होंगे और आपको वो मुख्तार आम देता है जिसके मुताबिक वो जो प्रॉपर्टी है जो आप ख़रीदना चाह रहे हैं उसका मुख्तार आम उसके हक़ में बना हुआ है और उसको ये इख्तियार है कि वो इसको आगे डिस्पोज ऑफ कर सकता है, बेच सकता है। तो भी जो सबसे पहला काम आपने करना है, उस मुख्तार आम को देखने के बाद आपने उस मुख्तार आम की वेरिफिकेशन करनी है। और उसके बाद जो बंदा ये मुख्तार आम इशू कर रहा है, जिस बंदे ने उस बंदे को इस प्रॉपर्टी को बेचने का इख्तियार दिया है, आया वो ज़िंदा है या नहीं। जो बेशतर लोगों के साथ फ्रॉड होते हैं उनमें धोखाधड़ी के मुकदमात में ये देखा गया है कि कुछ लोगों ने किसी के मुख्तार आम के ऊपर जो है वो इस तरह की चीज़ फ़रोख्त कर दी। जब बाद में पता चला तो जो बंदा जिसने मुख्तार आम दिया था वो फ़ौत हो चुका था उससे कबल। जब बंदा फ़ौत हो जाता है तो वो जो मुख्तार आम उसने दिया हुआ था उसका असर वहीं पर ख़त्म हो जाता है। तो अगर आप उसको वेरीफाई कर लेंगे तो वो आपके साथ फ्रॉड नहीं कर सकेगा। चौथा पॉइंट जो आपने ज़हन में रखना है, जब आप कोई ख़रीदो फ़रोख्त कर रहे हैं, ऐसी कोई प्रॉपर्टी आप ख़रीद रहे हैं बिलखुसूस, तो आपने जो चौथा पॉइंट आपके लिए है वो ये है कि आपने ये वेरीफाई करना है कि जो आपको मलकियती सबूत दिया गया है, जो उस जो प्रॉपर्टी है
جو وہ جگہ ہے جس کو آپ خریدنا چاہ رہے ہیں اس کے جو کاغذات ہیں ان کاغذات کے مطابق جو ایکچوئل پوزیشن ہے جس جگہ کو جا کے آپ نے وزٹ کرنا ہے کہ کیا ایسا ہی وہاں پہ موجود ہے جس خسرے نمبر کے اندر اس رجسٹری کے مطابق یا فرد کے مطابق اس پراپرٹی کا ذکر کیا گیا ہے. آپ نے جا کر دیکھنا ہے کہ فزیکلی وہ پراپرٹی وہاں پہ ایگزسٹ کرتی ہے یا نہیں کرتی. اس کے بعد آپ نے چیک کرنا ہے کہ اس کی سراؤنڈنگ میں کیا کیا ہے. جس طرح ہر پراپرٹی جب بھی اس کے کوئی ڈاکومنٹس بنتے ہیں تو اس میں یہ ذکر کیا جاتا ہے جس کے دائیں جانب یہ ہے، بائیں جانب یہ ہے، یا شمال جانب، جنوب جانب، مشرق، مغرب، جو چیزیں اس پراپرٹی کے اس دستاویزات کے اندر لکھی ہوئی ہیں ان چیزوں کو جا کے آپ نے فزیکلی ان کی اپیرنس جا کے دیکھنی ہے کہ فزیکلی چیزیں ان کاغذات کی طرح ہیں یا نہیں ہیں. اگر آپ یہ چیک کر لیں گے تو آپ کے ساتھ یہ فراڈ نہیں ہو سکے گا کہ کئی دفعہ لوگ ایسی پراپرٹی کی خرید و فروخت کی رجسٹریاں ہو جاتی ہیں جو پراپرٹی ایگزسٹ ہی نہیں کرتی. تو آپ کے ساتھ ایسا فراڈ کوئی نہیں کر سکے گا. پانچواں اور آخری کام جو آپ نے سب سے ضروری کرنا ہے کہ جس بندے کے ساتھ آپ یہ ڈیل کر رہے ہیں کہ جی میں آپ کی یہ پراپرٹی خرید رہا ہوں اتنے پیسوں کے عوض، کیا وہ پراپرٹی اس بندے کے قبضے میں ہے یا نہیں ہے. آپ نے جا کر اس کو دیکھنا ہے. اور اس طرح کی چیز کو ویریفائی کرنے کے لیے جو سب سے بہترین طریقہ کار ہوتا ہے وہ آپ اس کے جو آس پاس کے گھر ہوں گے، جو دائیں بائیں کے گھر ہوں گے، سامنے گھر ہوگا، یا اگر وہ کوئی کھلا میدان ہے تو اس کے ارد گرد جن لوگوں کی پراپرٹی ہوگی آپ نے اس سے پوچھنا ہے، ان لوگوں سے ویریفائی کرنا ہے کہ یہ پراپرٹی آیا اس بندے کے قبضے میں ہے. یہ کہیں کوئی اس کا ایسا جھگڑا تو نہیں ہے کسی کے ساتھ کہ اس کی پراپرٹی پر کسی اور نے قبضہ کیا ہوا ہے اور یہ بندہ ہمیں بیچ رہا ہے اس طرح کی پراپرٹی. کیونکہ جب آپ یہ ویریفائی کر لیں گے تو جو اکثر ایسے مقدمات ہمارے پاس آتے ہیں جس میں لوگ ایسی چیز خرید لیتے ہیں، وہ سارا ڈاکومنٹیشن کر لیتے ہیں، جب وہ قبضہ لینے جاتے ہیں اور وہاں پہ جا کے پتہ چلتا ہے کہ ایکچولی اس بندے کے پاس قبضہ نہیں تھا بلکہ کسی قبضہ مافیا نے یا اس کی کوئی فیملی کے لوگوں نے، کسی اور نے اس کے اوپر قبضہ کیا ہوتا ہے. اور اس کے بعد آپ ان کے خلاف اور پہلے والی پارٹی کے خلاف عدالتوں میں کیسز کر کے رول جاتے ہیں. تو جب آپ یہ کنفرم کر لیں گے تو یہ فراڈ بھی آپ کے ساتھ نہیں ہو سکے گا. اب یہ جو ٹوٹل 5 پوائنٹس ہیں میں ایک ایک کر کے ان کو دوبارہ رپیٹ کروں گا، آپ نے ان کو ذہن میں رکھنا ہے. پراپرٹی کا فراڈ آپ کے ساتھ کبھی بھی نہیں ہو سکے گا. سب سے پہلے جس بندے سے آپ نے چیز خریدنی ہے اس بندے کا ملکیتی ثبوت کہ وہ چیز اس کے نام پہ ہے، اس کے اپنے نام پہ ہے، اس کے پاس اس کے تمام دستاویزات ہیں، تمام ثبوت ہیں. اس کے بعد ان ڈاکومنٹس کی ویریفیکیشن کرنی ہے کہ کیا جو وہ ڈاکومنٹس دے رہا ہے وہ ریونیو ریکارڈ یا جس بھی گورنمنٹ اتھارٹی کے پاس وہ رجسٹرڈ ہے وہاں کے ریکارڈ کے مطابق ٹھیک ہے. تیسرا پوائنٹ آپ نے یہ چیک کرنا ہے کہ اگر وہ مختار عام پہ ہے تو وہ جس بندے نے مختار عام ایشو کیا ہوا ہے وہ زندہ ہے اور ایکچولی وہ مختار عام جو ہے وہ ویلڈ ہے کہ نہیں ہے. آپ نے اس کو ویریفائی کرنا ہے. چوتھا پوائنٹ آپ نے جا کے اس جگہ کو فزیکلی انسپیکٹ کرنا ہے جس جگہ کا آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ یہ کاغذات ہیں، یہ اس خسرے میں، اس کتونی میں یا اس جگہ پہ یہ واقع ہے. آپ نے جا کے اس کو ویریفائی کرنا ہے، اس کی فزیکلی اس کو جا کے وزٹ کرنا ہے. پانچواں پوائنٹ آپ کا جو ہم نے پانچواں پوائنٹ ڈسکس کیا کہ آپ نے جس بندے سے آپ وہ خرید رہے ہیں آپ نے یہ کنفرم کرنا ہے کہ پراپرٹی کا اس وقت جب وہ بیچ رہا ہے کاغذات کی ویریفیکیشن کے بعد بھی قبضہ اس کے پاس ہے یا نہیں. اگر اس کے پاس قبضہ ہے اور یہ پانچوں چیزیں اگر آپ نے مکمل دیکھ لی ہیں تو آپ بے جھجک اس پراپرٹی کو خرید سکتے ہیں. آپ کے ساتھ کسی قسم کا کوئی فراڈ نہیں ہوگا. بہت شکریہ. السلام علیکم.